हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे ही होंगे। दोस्तों, मैं हूं शमा खान। दोस्तों, आज इस वीडियो पर मैं रिएक्शन देने वाली हूं, वो तो आप सबको मालूम ही है। मोहम्मद सबके लिए सीरीज़ का ये 14 पार्ट आज हम देखेंगे। और दोस्तों, 13 पार्ट्स में बना चुकी हूँ और आप मेरे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ जाकर वीडियोस देख सकते हैं। दोस्तों, बहुत अच्छी सीरीज़ है और इसे वीडियो को पूरी देखा करें, जिससे कि मतलब कोई भी नॉलेज आप से रह ना जाए। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों, चलिए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। रखे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसका ये 14वां हिस्सा यानी पार्ट 14 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 13वें हिस्से में क्या सुना। हमने 13वें हिस्से में सुना कि हजर अस्वद क्या है, कहां से आया और किसने लाया और कहां रखा गया, उसकी पूरी तारीख, पूरी हिस्ट्री हमने सुनी। हजर अस्वद को किसने चोरी किया, किसने नुकसान पहुंचाया, फिर उसका हश्र, उसका अंजाम क्या हुआ, ये हमने 13वें हिस्से में बहुत तफसील और डिटेल से सुना। फिर भी अगर कुछ लोगों के समझ में नहीं आया तो उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और सारे पार्ट्स के और सारे हिस्सों के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप जाकर उनको देख सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले सारा अरब शिर्क और गुमराही के अंधेरे में डूबा हुआ था। खुद काबा बैतुल्ला पत्थरों के खुदाओं से भरा हुआ था और मक्का वाले अपनी इसी गुमराही की हालत में मगन थे। लेकिन ऐसा नहीं था कि सब लोग ही वैसे थे, क्योंकि हर जमाने में अच्छे और बुरे लोग होते हैं। कुछ लोग मक्का वालों में भी ऐसे थे जो मक्का वालों की इन हालात को देखकर दुखी रहते थे और इन सब बातों को वो बुरा समझते थे, शिर्क और गुमराही समझते थे। खास तौर पर 4 लोग ऐसे थे जिनको ये सब बातों से बहुत चिढ़ थी। उनमें खास तौर से जो नाम है वो नंबर 1 ज़ैद बिन अम्र बिन नफील, नंबर 2 वर्का बिन नौफल जो हजरत खतीजा के चचाजाद भाई थे, जिनका तस्करा हमने पिछले वीडियो में सुना, नंबर 3 उस्मान बिन हारिस और नंबर 4 उबैदुल्लाह बिन जहाज। ये चारों आलिम खुदा को एक मानते थे, शराब से दूर रहते थे, बुत परस्ती से दूर रहते थे और उनको बुरा समझते थे। जब ये चारों लोग जब अपनी कौम की ये हालत देखते तो उन्हें बहुत तकलीफ होती थी। ये लोग कभी कभी कुरैश को यानी अपनी कौम को समझाते भी थे कि बैतुल्लाह को इन पत्थरों से और इन पत्थरों के खुदाओं से पाक करो और खुदा के साथ किसी को शरीक मत करो। लेकिन वो लोग कहां सुनते थे। और कुरैश भी जानते थे कि ये चारों लोग अपने बाप हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन के पाबंद है, शराब को हराम समझते हैं, कभी नहीं पीते, जुआ नहीं खेलते, बुतों की इबादत नहीं करते और अपने माल में से सदका और खैरात करते हैं। मक्का में लड़कियों को यानी बेटियों को जिंदा दफन करने का रिवाज आम था। जब ये चारों में से कोई भी अगर ये बात सुनता कि कोई बाप अपनी बेटी को जिंदा दफन करने जा रहा है तो ये फौरन उसके पास पहुंच जाते और उस बच्ची को, उस बेटी को मांग कर ले आते और फिर खुद उसकी परवरिश करते। जब वो जवान होती, अगर उसका बाप लेना चाहता तो ये उसको वापस भी कर देते थे। इसलिए कुरैश और मक्का वाले उनकी बहुत इज्जत करते थे, मगर उनकी नसीहतों से उनको बहुत चिढ़ थी, बहुत गुस्सा आता था, क्योंकि ये लोग उनके खुदाओं को बुरा भला कहते थे और मक्का वालों को हरगिज ये बात पसंद नहीं थी कि कोई उनके खुदा को बुरा भला कहे। जब ये लोगों को समझाते तो वो कानों में उंगलियां डाल देते थे ताकि उन्हें कुछ सुनाई न दे। और कुछ लोग उनमें से इन चारों को बुरा भला भी कहते थे, गालियां भी देते थे, मजाक भी उड़ाते थे, परेशान भी करते थे। आखिर ये लोग मक्का वालों से परेशान हो गए और तंग आकर किसी ने मक्का से हिजरत कर ली यानी मक्का को छोड़ दिया, तो किसी ने ईसाई मजहब कबूल कर लिया। सिर्फ उनमें एक ज़ैद बिन अम्र ऐसे थे जो अपने बाप दादा हजरत इब्राहिम के दीन पर कायम रहे।
وہ اکثر کعبے کی دیوار کے پاس لگ کر بیٹھ جاتے اور اللہ سے دعا کرتے رہتے کہ یا اللہ کاش مجھے معلوم ہوتا کہ تجھے کون سی عبادت کا طریقہ پسند ہے تو میں اس طرح سے تیری عبادت کرتا، مگر افسوس کہ مجھے وہ طریقہ معلوم نہیں ہے۔ اس کے بعد وہ روتے اور اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ ڈھانپ دیتے اور سجدے میں گر جاتے تھے۔ قریش نے ہر ایسے انسان کو برا بھلا کہا، گالیاں دی، مذاق اڑایا جنہوں نے انہیں گمراہ کہا، ان کے عقیدوں کو غلط کہا۔ لیکن قریش والے یہ نہیں جانتے تھے کہ وہ نوجوان جس کو سب امین کہتے ہیں، جس نے سب کے دلوں میں گھر کیا ہوا ہے، وہ خود ان چاروں بزرگوں سے محبت رکھتا ہے، عقیدت رکھتا ہے، یعنی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن اس وقت تک آپ پر وحی آنا شروع نہیں ہوئی تھی، مگر آپ ان سب سے دور اور بہت دور جا کر تنہائی میں بیٹھ کر خدا کو یاد کیا کرتے تھے اور دعا کیا کرتے تھے کہ یا اللہ ہمیں سیدھا راستہ بتا، صحیح راستہ بتا۔ اور وہ جگہ جہاں پر تنہائی میں بیٹھ کر حضور اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے، وہ مکہ سے کچھ دور تقریباً 11-12 کلومیٹر کے دوری پر ایک پہاڑ ہے جبل نور، اس میں ایک غار ہے جس کا نام حرا تھا۔ وہاں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم لمبے لمبے دن تنے تنہا اکیلے وہاں سکون کے ساتھ بیٹھتے اور کائنات کے بنانے والے کو یاد فرماتے تھے۔ ہر سال جب رمضان کا مہینہ آتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے الگ تھلگ اس غار میں جا کر بیٹھ جایا کرتے تھے۔ وہاں نہ شور و غل تھا، نہ کوئی ہنگامہ تھا، اس لیے آپ اطمینان کے ساتھ غور و فکر میں ڈوب جاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھوڑا سا کھانا ہوتا تھا جو آپ خود ساتھ لے جایا کرتے تھے یا گھر والے آپ کو پہنچا دیا کرتے تھے اور آپ تھوڑے سے کھانے پر گزارا کر لیا کرتے تھے۔ اسی طرح آپ کے دن اور راتیں گزرتی اور آپ سوچتے رہتے، جہاں حق اور سچائی کو دیکھتے اس طرف جھک جاتے اور جسے برائی سمجھتے اس سے پرہیز کرنے لگ جاتے۔ آپ سوچتے کہ جس دنیا میں آپ زندگی گزار رہے ہیں اس کی حیثیت کیا ہے، اس کا راز کیا ہے۔ آپ چاہتے تھے کہ یہ پردے ہمارے سامنے سے ہٹ جائے اور حقیقت کھل کے سامنے آ جائے۔ چنانچہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسی حال میں جوان ہوئے۔ اللہ نے آپ کو اپنی حفاظت میں رکھا اور تمام گندگیوں سے دور رکھا، پاک رکھا۔ اس کے بعد کئی سال اس طرح گزرے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دن اور رات اسی طرح آپ گزارتے۔ تھوڑے تھوڑے وقفے سے آپ کئی دن غار میں چلے جاتے اور جب رمضان آتا تو آپ پورا مہینہ وہیں پر گوشہ نشین ہو جاتے، یعنی وہیں پر رہتے۔ پھر جب مکہ تشریف لاتے تو سب سے پہلے بیت اللہ جاتے، کعبے کا طواف کرتے، پھر حضرت خدیجہ اور اپنے بچوں کے پاس تشریف لاتے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے پیار سے پوچھتی، آپ خیریت سے تو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ بھی بڑے پیار سے جواب دیتے، خدا کا شکر ہے خدیجہ۔ پھر بچے آپ کے پاس جمع ہو جاتے، جو بچے چھوٹے ہوتے وہ آپ سے لپٹ جاتے اور جو بڑے ہوتے وہ آپ سے پوچھتے کہ ابو آپ کہاں جاتے ہو، ہم کو بھی آپ کے ساتھ رہنا ہے، ہم کو بھی آپ کے ساتھ جانا ہے، ہم بھی آپ کے ساتھ جانا چاہتے ہیں۔ آپ ان کو بڑے پیار سے جواب دیتے، ان کے ساتھ بڑے پیار سے پیش آتے اور بڑی محبت سے ہر ایک کو جواب دیتے تھے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک گھر میں رہتے وہ وقت گھر والوں کے لیے، بچوں کے لیے، خود حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بڑی خوشی اور مسرت کا وقت ہوتا تھا۔ پھر کچھ دیر یا کچھ دن رہ کر آپ پھر سب سے الگ تھلگ اسی غار میں جس کا نام غار حرا تھا وہاں پر چلے جاتے۔ لیکن خوشی کی یہ گھڑیاں جو آپ بچوں کے ساتھ گزارتے وہ زیادہ دنوں تک باقی نہیں رہی، کیونکہ تھوڑے ہی عرصے کے بعد، تھوڑے ہی مہینوں کے بعد جو آپ کی نرینہ اولاد تھی، یعنی جو آپ کے بیٹے تھے، لڑکے تھے، وہ ایک کے بعد ایک اس دنیا کو چھوڑ کر چلے گئے، یعنی ان کا انتقال ہو گیا۔ سب سے پہلے بیٹے جناب قاسم کا انتقال ہوا،
پھر جناب طیب کا انتقال ہوا، پھر آخر میں جناب طاہر کا انتقال ہوا۔ سب ایک ایک کر کے اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اس طرح آپ نے غم کے بڑے بڑے پہاڑوں کو برداشت کیا۔ سب سے پہلے تو آپ نے بچپن میں اپنے ماں باپ کو بچھڑنے کا صدمہ اٹھایا، اب جوانی میں اولاد کو کھونے کا غم برداشت کیا۔ صرف آپ کی 4 بیٹیاں، 4 صاحبزادیاں رہ گئی، جن کا نام حضرت زینب، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم اور سب سے چھوٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما۔ جب حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوان ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھانجے جناب ابو العاص ابن ربیع ابن عبد شمس سے آپ کی شادی کروا دی۔ اس کے بعد آپ کی دوسری بیٹیاں حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم کو اپنے چچا ابو لہب کے 2 لڑکے عتبہ اور عتیبہ سے نکاح کروا دیا۔ اب آپ کے پاس صرف آپ کی چھوٹی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہ گئی، جو ابھی بچی اور کم عمر تھی۔ اس کے بعد آپ کا کوئی بیٹا نہیں ہوا، لیکن خدا کے فضل سے آپ کو ایک ایسا بیٹا مل گیا جو آپ کے لیے اولاد جیسا ہی تھا، اور آپ اس کے لیے باپ جیسے ہو گئے۔ ہوا یہ تھا کہ ایک مرتبہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بھتیجے حکیم بن حزام سے ملنے کے لیے گئی۔ اس کے پاس ایک خوبصورت لڑکا تھا جس کا نام زید بن حارثہ تھا، جو انہوں نے یعنی حکیم بن حزام نے اوکاس کے بازار سے اس کو خرید کر لے آئے تھے۔ پہلے بازاروں میں غلام اور باندیا بیچنا اور خریدنا ایک عام بات تھی، تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ لڑکا اچھا لگا، پسند آیا۔ انہوں نے اپنے بھتیجے کو پیسے دے کر اس کو خرید لیا اور خرید کر اپنے گھر لے کر آئی۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لڑکے کو دیکھا تو اس کے چہرے سے شرافت اور عزت ایسے ٹپک رہی تھی۔ آپ نے پوچھا کہ خدیجہ یہ لڑکا کون ہے؟ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ میرے بھتیجے نے یعنی حکیم بن حزام نے اوکاس کے بازار سے خرید کے لایا تھا، میں نے اس سے خرید لیا ہے۔ حضور نے فرمایا خدا کی قسم اس بچے کے چہرے سے مجھے عزت، شرافت اور بلندی کے آثار نظر آ رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لڑکے سے پوچھا بیٹے تمہارا نام کیا ہے؟ تو لڑکے نے جواب دیا کہ زید بن حارثہ۔ پھر آپ نے پوچھا تمہارا نسب کیا ہے، تمہارا خاندان کیا ہے؟ تو زید بن حارثہ نے اپنا پورا نسب بتایا۔ پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ سے فرمایا اے خدیجہ کیا یہ لڑکا تم مجھے دے سکتی ہو؟ حضرت خدیجہ نے فرمایا حضور یہ آپ کا ہو گیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت زید کو آزاد کر دیا اور اپنا بیٹا بنا لیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زید کے ماں باپ کو اس بات کی اطلاع دی تاکہ انہیں اطمینان ہو جائے۔ اس کے کچھ ہی دنوں کے بعد زید کے والد اور چچا حضور کے پاس آ گئے اور آپ سے کہا کہ ہم زید کو لینے کے لیے آئے ہیں، آپ زید کو ہمیں دے دیجئے۔ آپ نے فرمایا اس کے علاوہ کوئی آپشن ہے، کوئی اور شکل، کوئی اور صورت ہے؟ تو انہوں نے پوچھا کہ وہ کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک کام کرتا ہوں میں زید کو بلاتا ہوں اور فیصلہ اسی پر چھوڑ دیتے ہیں، اگر وہ آپ کے ساتھ جانا چاہتا ہے تو میں بغیر کسی قیمت اور معاوضے کے آپ کو دے دوں گا، آپ اسے لے جا سکتے ہیں، لیکن اگر وہ میرے پاس رہنا چاہتا ہے تو خدا کی قسم جو میرا ہے پھر محمد اسی کا ہے۔ انہوں نے کہا ان کو یہ بات پسند آئی، انہوں نے کہا کہ آپ نے تو انصاف سے بڑھ کر بھی زیادہ انصاف کی بات کی ہے۔ چنانچہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید کو بلایا اور فرمایا کہ زید میں تمہیں اختیار دیتا ہوں، چاہو تو ان کے ساتھ چلے جاؤ، چاہو تو میرے پاس رہو۔ حضرت زید نے جواب دیا کہ میں نہیں جانا چاہتا، میں آپ ہی کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ زید کے باپ حارثہ کو غصہ آ گیا، انہوں نے زید کو ڈانٹ کر کہا کہ تم اپنے ماں باپ کے مقابلے اور اپنی قوم کے مقابلے غلامی کو پسند کرتے ہو؟ تو حضرت زید نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ انہوں نے مجھے غلام بنا کر نہیں رکھا ہے، بلکہ میں خود
अपने दिल से इनके साए में पूरी जिंदगी बिताना चाहता हूं। सुभान अल्लाह। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैद के अब्बा को, यानी उनके वालिद को और इत्मीनान दिलाने के लिए जैद का हाथ पकड़ा और कुरैश के मजमे के पास, यानी सब लोगों के सामने जाकर खड़ा किया और हाथ पकड़कर कुरैश के मजमे से कहा कि सुन लो, आज से ये जैद मेरा बेटा है। ये सुनकर हारिसा को, यानी जैद के अब्बा को इत्मीनान हो गया और वो जैद को छोड़कर वापस अपने इलाके में चले गए। उसके बाद मक्का में एक बहुत बड़ा कहत और दुष्काल पड़ा। चूंकि अबू तालिब की बहुत सारी औलादें थी और अबू तालिब कोई मालदार आदमी भी नहीं थे, मुफलिस और गरीब थे, तो कहीं चचा इस दुष्काल से, इस कहत साली से परेशान ना हो जाए, इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दूसरे चचा हजरत अब्बास के पास गए। ये चचा बनी हाशिम में बहुत मालदार थे। आपने जाकर उनसे फरमाया कि चचा, मेरी राय ऐसी है कि हम चचा अबू तालिब के पास चलते हैं और एक एक लड़का उनका ले लेते हैं ताकि उनका बोझ हल्का हो जाए। तो हजरत अब्बास को आपकी राय पसंद आई। चुनांचे दोनों चचा अबू तालिब के पास गए और उनके सामने ये दरखास्त पेश की। तो अबू तालिब ने कहा कि आपकी राय अच्छी है, उसके लिए शुक्रिया, लेकिन मेरा जो बेटा अकील है, इसके अलावा आप जो चाहो, जिसको चाहो आप ले जा सकते हैं। यह सुनकर हजरत अब्बास ने जाफर को ले लिया और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ले लिया। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ जैसे बहुत ज्यादा शफकत का मामला करते, यानी बाप जैसा प्यार करते, बाप जैसी मोहब्बत करते। और हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी आपके साथ एक फर्माबरदार बेटी की तरह रहते और वैसा ही सलूक करते। और आपको तो पता होगा हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चचा अबू तालिब के बेटे थे। आज के लिए इतना काफी है, इसलिए आज यहीं पर रुक जाते हैं क्योंकि वीडियो ज्यादा लंबा हो रहा है। आगे के वीडियो में, यानी 15वें हिस्से में, पार्ट 15 में हम नबूवत का वाकया और वही नाजिल होने का और हजरत जिब्राइल से मुलाकात का और क्या क्या अजीब वाकयात हुए वो हम 15वें हिस्से में इंशाअल्लाह सुनेंगे। तब तक थोड़ा इंतजार करें, आप अपने वादे पर कायम रहें। इन सीरीज के वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की जो मालूमात है, सीरत मुबारका है, ये ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे और आपके लिए सदक़े जारिया बने। मुझे उम्मीद है कि आप ऐसा ही करेंगे। मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, ये थी हमारे प्यारे नबी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत। दोस्तों, कितनी प्यारी सीरत थी उनकी। और मतलब उन बच्चे का भी उन्होंने इतना दिल जीत लिया कि वो अपने माँ बाप के साथ नहीं गया और हुजूर पाक के साथ ही रहा उनका बेटा बनकर। और उन्होंने भी सबके सामने उसको अपना लिया। और मतलब हुजूर पाक मतलब अपनी इबादत तो करते ही थे और वो अपने परिवार को भी उतना ही प्यार देते थे और उतना ही वक्त देते थे। कहते हैं ना दोस्तों कि परिवार को वक्त देना और परिवार को प्यार देना वो भी एक इबादत में लिखा जाता है। तो दोस्तों, अगर हम ज़्यादा नहीं तो थोड़ी सी तो हम हुजूर पाक की तरह किसी की गरीब की मदद कर सकते हैं, ज़्यादा नहीं तो थोड़ा तो कोशिश करनी चाहिए हमें भी। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों जल्दी। अल्लाह हाफिज़।